अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वॉइस में खुश आमदीद। मैं इफ्तिखार शिराजी। नाज़रीन, आज हमने देखा कि बिलाखिर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान साहब नैब रावलपिंडी की इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने पेश हो गए। कुछ 4 घंटे का तवील वक्त उन्होंने गुजारा और इस दौरान उनसे बड़े सवाल जवाब हुए। अगरचे उन्होंने इस बात से कतई इनकार किया कि अलकादर ट्रस्ट केस में उन्होंने किसी किस्म की जो डील की है मलिक रियाज साहब से, जो प्रॉपर्टी टाइकून है, उसके बदले में किसी किस्म को माली फ़ायदा हासिल किया है। लेकिन इस दौरान उनसे बड़े सवालात हुए और कुछ और भी तफसीलात उनकी जायदाद और टैक्स रिफ़ंड और बाकी चीज़ों के बारे में पूछी गई है, जो अगली समाअत पर यकीनी तौर पर उनको पेश करना होगी। इस दौरान हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में भी अब पंजाब में इलेक्शन से मुताल्लिक़ केस आगे चल पड़ा है और आज इब्तदाई समाअत हुई है इलेक्शन कमीशन की जो रिव्यू पिटीशन है। अब देखना ये कि कल इसके बाद कैसे मामला आगे चलता है। और इस दौरान जो सबसे अहम डेवलपमेंट आज की नाज़रीन है वो ये कि इस सब मुश्किल दौर में इमरान ख़ान साहब अकेले होते जा रहे हैं। महमूद मौलवी से जो सिलसिला शुरू हुआ था पार्टी रहनुमाओं को तहरीक इंसाफ को अलविदा कहने का, अब वो कहीं बड़े रहनुमाओं की तरफ बढ़ रहा है। और आज जो अहम एक रहनुमा इमरान ख़ान साहब का साथ छोड़ के गई हैं वो है शीरी मज़ारी साहबा, साबिक़ वफाकी वज़ीर। उनको रिहाई मिली और उसके बाद वो आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी मुख्तसर से थी, लेकिन जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी और जो उनकी गुफ्तगू थी वो कहीं ना कहीं ये ज़रूर पता दे रही थी कि वो एक दबाव के नीचे हैं। एक दबाव के नीचे उनको ये फ़ैसला करना पड़ा। वो कहीं और तो नहीं जा रही, लेकिन सियासत को भी खैराबाद कह दी और तहरीक इंसाफ को भी। उसके बाद हमने देखा सूबाई वज़ीर पंजाब के फयाज़ चौहान साहब, उन्होंने भी तहरीक इंसाफ को अलविदा कह दिया, लेकिन साथ में एक तवील चार्जशीट भी इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ एक जारी कर गए और उनके जो माजी का जो कंडक्ट है बतौर वज़ीर आज़म और पार्टी रहनुमा और पार्टी चेयरमैन, उनके ऊपर भी बड़े सवाल उन्होंने उठाए हैं। इस दौरान अब इतलात ये भी हैं कि मुसर्रत चीमा साहबा, उनके जो खावंद हैं जमशेद चीमा साहब, वो भी शायद अब अलविदा कहने जा रहे हैं पार्टी को और वो भी शायद थोड़ी देर में या आज कल तक ऐलान कर देंगे। इस दौरान देखा यह गया है कि अब जो साबिक़ गवर्नर थे पंजाब के चौधरी सरवर साहब, उनके बारे में इत्तलात ये हैं कि वो भी अब तहरीक इंसाफ के नाराज़ लोगों के साथ बैठ के एक बैठक कर रहे हैं और आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिनको शायद किसी और पार्टी में ले जाया जाएगा और वो भी तहरीक इंसाफ से अपनी राहें जुदा कर लेंगे। क्या कहेंगे कि इसके बाद अब इमरान ख़ान साहब के लिए ये जंग लड़ना और मुश्किल हो जाएगा और उनके पास अब रास्ता क्या रहा है, वो कैसे इन सारी सूरत हाल से निपटेंगे। और जो कुछ आज पहली दफ़ा नाज़रीन नहीं है, पाकिस्तान के अंदर कई बार हमने ऐसा देखा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी ऐसा हुआ, मुस्लिम लीग नून के साथ भी हुआ और दीगर जमातें भी हैं कि जिनकी क़यादत को या तो पाबंद सलासिल किया गया या उन पार्टियों को फिर इसी तरह कमज़ोर किया गया। लेकिन इससे क्या वाकई जो सियासी इस वक्त हेजानी कैफियत है, इसको हल करने में कोई मदद मिलेगी कि नहीं मिलेगी। और साथ में जो केसेस चल रहे हैं इमरान ख़ान साहब के, वो क्या वाकई वो भी किसी अपने मंतक के अंजाम तक जल्दी पहुँचने वाले हैं। और जिस खदशे का वो इजहार कर रहे हैं कि जो लोग छोड़ के जा रहे हैं पार्टियाँ, बुनियादी तौर पर इन पर दबाव है और जो बड़ा उनके ख्याल में जो एक बेईमाना किस्म का क्रैक डाउन हो रहा है, ये उसका नतीजा है और इसका बुनियादी मकसद इमरान ख़ान साहब को इक़्तिदार में आने से रोकना है। नाज़रीन, ये तो होगा। इससे पहले कि मैं अपने मेहमानों का तारुफ़ कराऊँ, इस वक्त एक और डिबेट भी चल रही है और ये है कि जो 9 मई को हुआ, बहुत सारे ऐसे मकामात थे कि जहाँ पे हमले हुए और कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के हवाले से बड़े काबिल एहतराम है और जना हाउस का भी जिक्र बार बार होता है। इसमें कोई शक नहीं है कि जो बात की जा रही है बड़ी दुरुस्त बात है कि ऐसी चीज़ें कि जो बानी पाकिस्तान या इस तरह के बड़े बड़े मशाहिर से वाबस्ता हों, उनके साथ इस तरह का रवैया नहीं अपनाना चाहिए। मैं तारुफ़ करूँगा अपने मेहमानों का। हमारे साथ मौजूद हैं हिमायत अख्तर ख़ान साहब, साबिक़ वफाकी वज़ीर रहे हैं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका। उनके साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, आपका ताल्लुक़ JUFA से है और आप सीनियर रहनुमा हैं। उनके साथ मौजूद हैं नादिया नकी साहिबा, जो डॉन के प्रोग्राम की सीनियर एंकर पर्सन है। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का। सबसे पहले मैं हिमायूं साहब आप ही की तरफ आऊँगा। सर, ख़ान साहब आज पेश हो गए सर और उन्होंने कुछ सवालों के जवाब भी दे दिए, लेकिन इस दौरान हमने देखा है कि जो 9 मई को जो कुछ हुआ उसका पार्टी को बड़ा नुकसान हुआ। सर, अब लोग काफ़ी एक तरह से इस सारे मामले को कंडेम भी कर रहे हैं
اور اب خان صاحب کا ساتھ بھی چھوڑ رہے ہیں. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ جو 9 مئی کو ہوا ہے وہ بہت غلط ہوا، اور شاید اس دن اگر پارٹی کے لوگ پرامن رہتے تو آج یہ نوبت نہ آتی؟ سر کیا کہیں گے اس پہ؟ آپ نے تو لگتا ہے کہ پارٹی کو قصوروار ٹھہرا دیا ہے. میں 9 مئی کے واقعے پوری قوم میں شاید ہی کوئی ایسا انسان ہو جو ان کو کنڈون کرے. بالخصوص میں پی ٹی آئی کا رکن ہوں، لیکن میں ایک شہید فوجی کا بیٹا بھی ہوں، اور میں تو ساری عمر پلہ جمع چھاونیوں میں ہوں اور اسی نوعیت کے گھروں میں اپنی زندگی کا بیشتر حصہ گزارا ہے. تو میرا دل تو بہت دکھا ہوا. میرا نہیں خیال کہ اس قوم میں کوئی بھی ایسا انسان ہے جس کا دل نہ دکھا. اب ہم نے پہلے دن سے یہ کہا ہے کہ اس کی ایک انڈیپینڈنٹ تحقیقات ہوں. دیکھیے، دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک چیز ہوتا ہے احتجاج، اور ایک چیز ہوتا ہے جو کہ پی ٹی آئی نے 27 سال میں نہیں کیا، کہ احتجاج کے دوران جلاؤ گھراؤ کیا جائے، جو کہ آج تک 27 سال میں پی ٹی آئی نے نہیں کیا. اور عمران خان نے تو یہ بھی کہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ آئیں، بیٹھیں، تحقیقات میں ہم آپ کے ساتھ آپ کی مدد کریں گے، اور اگر ہمارا کوئی بھی ورکر قصوروار ہوگا تو وہ آپ جو بھی اس ملک کا قانون ہے اس کے تحت اس میں جو بھی کارروائی آپ نے کرنی ہے وہ کریں. اب دوسری بات آ جاتی ہے جو کہ اس ملک میں آپ نے خود فرمایا رئیس صاحب کے بہت دفعہ ہوا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ پیپل پارٹی کو کس طرح ختم کرنے کی کوشش کی گئی، پھر نون لیگ کو مشرف صاحب کے زمانے میں کس طرح ختم کرنے کی کوشش کی گئی. 85 کی جو حکومتیں تھیں اس میں پیپل پارٹی نے کیونکہ بائیک آؤٹ کیا تھا. جو 2002 میں حکومتیں بنی اس میں پی ایم ایل این کے 15-16 ٹوٹل لوگ تھے. یہ جو ووٹ بینکس ہوتے ہیں جی، یہ اوور نائٹ ختم نہیں کیے جا سکتے. ڈیفینیٹلی ایڈمنسٹریٹو ایکشن سے ختم نہیں کیے جا سکتے. اگر پیپل پارٹی کمزور ہوئی ہے اب اور صرف سندھ تک محدود رہ گئی ہے تو اس میں ایڈمنسٹریٹو ایکشن کا نتیجہ نہیں تھا. ضیاء الحق سے زیادہ اینٹی پیپل پارٹی ایکشن کوئی بھی نہیں لے سکتا تھا. وہ پارٹیاں چڑھتی بھی سیاسی وجوہات سے ہیں اور گرتی بھی سیاسی وجوہات سے ہیں. آپ میں خدا سے ڈرنے والا آدمی ہوں، لیکن یہ لوگ جو بھی چھوڑ جائیں اس سے پارٹی کے ووٹ بینک کو قطعاً کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ آپ کو وقت بتائے گا. یہ ووٹ بینک اتنی جلدی نہ آتے ہیں نہ اتنی جلدی جاتے ہیں. تو آگے ہم تو صرف یہ دعا گو ہیں. اس ملک پاکستان سر میں ذرا چاہوں گا یہ نقطہ ذرا کامران صاحب کی طرف، سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب. انفیکٹ سر لوگ پارٹی تو چھوڑ رہے ہیں، شاید 9 مئی کا جو اقدام ہے تحریک انصاف کا اس سے لوگ خفا ہیں، پارٹی کے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، لیکن ساتھ میں ایک اور گلہ بھی کر رہے ہیں سر، جس کا اظہار عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید جو تاریخ کا بدترین کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، لوگوں کے گھروں میں گھسا جا رہا ہے، ان کے بچوں کو اٹھایا جا رہا ہے، گھروں کو توڑا جا رہا ہے، اور اس کا ذکر آج فیاض چوہان صاحب نے بھی کیا ہے. تو آپ کو لگتا نہیں سر کہیں نہ کہیں ریاستی جبر بھی اپنا رول پلے کر رہا ہے؟ لوگ خوفزدہ ہو گئے ہیں اور ان کو لگتا ہے کسی میں امان ہے کہ پارٹی سے الگ ہو جائیں گے تو جان بچ جائے کہ ان کی بھی، ان کے بچوں کے، اہل خانہ کی بھی. دیکھیے، یہ ریاستی جبر کیا ہم پہ نہیں ہوا؟ ہم پہ یہ جو وقت گزرا ہے ان کا 4.25 سال، اس میں یہ میں اپنا میں بتا دیتا ہوں. مجھے مارا پیٹا بھی گیا، میرے آفیسز کے حوالے سے بھی نوٹسز ایشو ہوئے. ہمارے یہاں پہ آ کے سب کو جو ہے نا وہ آ کے یہ منہ چھپا کے لوگ آ گئے، اور پھر اس کے بعد سب کو گن پوائنٹ پہ رکھ لیا. گھنٹہ جو ہے نا میرے بیٹے کو، بھائی کو، باقی جو لوگ یہاں پہ کام کرتے ہیں ان کو گن پوائنٹ پہ رکھا گیا. ڈاکو بھی نہیں تھے. ڈاکو جو ہوتے ہیں ان کا طریقہ واردات اور ہوتا ہے. ڈاکوؤں کو ہم سے زیادہ کون جانتا ہوگا؟ وکیلوں کو. تو یہ ریاستی جبر یہ ہم پہ بھی ہوا. یہ پارٹی توڑنے کی بات کر رہے ہیں. ہم نے ریسنٹ پاسٹ میں دیکھا 2017 سے جو شروع ہوا تھا معاملہ، جس میں سپریم کورٹ میں جو ہے نا اس نے سپروائز کرنا شروع کر دیا تو کس طرح سے جو ہے نا وہ نواز شریف کو باہر کیا جائے اور الٹیمیٹلی 95 سے 91 تک لے آئے. تو پارٹی کا جو ورکر ہوتا ہے نا، جو پرمننٹ ورکر ہوتا ہے، وہ پارٹی نہیں چھوڑتا. مگر وہ جو پارٹی کا ورکر نہیں ہوتا، ادھار کے مانگے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ادھر ادھر سے مانگے تانگے لوگ، وہ چلے جاتے ہیں. وہ ایک چھوٹا سا جو ہے نا وہ آپ کے لیے وہ کر دیتا ہوں کہ وہ ایک نشئی جو تھا، اس نے کہیں سے جو ہے وہ ایک موبائل چوری کیا تھا. موبائل چوری کر کے وہ گھر لے آیا.
2-4 दिन के बाद जो है ना वो मोबाइल बेचने के लिए गया, बीवी को पता था कि मोबाइल इसने चोरी किया हुआ और मोबाइल अब बेचने के लिए गया, वो रास्ते में उससे फिर चोरी हो गया, तो मुंह लटकाए घर आ गया। तो वो नशई को उसकी बीवी ने कहा कि वो कितने का बेचा मोबाइल, उसने कहा जितने का खरीदा था उतने का ही बेचा। तो ये जितने का खरीदा है ना वो उतने का ही बिक रहा है। तो अब जो कुछ किया गया था, जहाँ की मिट्टी है, जहाँ का खमीर है, जहाँ की ईंट है, जहाँ से लाए गए थे, वो अपनी जगहों पे वापस या तो चले जाएंगे क्योंकि उन पार्टियों की ट्रेंड वर्कर थे वो, या फिर अगर वो बगैर ट्रेंड वर्कर हैं, अगर वो सिर्फ जो ना वो स्टॉक में रखे हुए लोग थे, वो किसी और के इशारे पे चलते हैं, तो वो कल भी किसी और के इशारे पे थे, आज भी इसमें गिला किस चीज का। मुनासिब पॉइंट है। नादिया, मैं आप तरफ आऊँगा। नादिया, अगर देखा जाए तो 9 मई से आज हम बैठे हैं, कोई आज 23 मई हो चुकी है, तो 10 दिन से भी ज़्यादा का वक्त हम कह सकते हैं गुजर चुका है। गोया कि रिएक्शन में इस कदर ताख़ीर जो PTI के लोग जो छोड़ के जा रहे हैं, आपको लगता है वाकई कितना वक्त लगता है लोगों को समझने में कि जो कुछ हुआ वो ठीक था या गलत था, या फिर जो खान साहब जिस बात का बार बार इजहार कर रहे हैं कि इन लोगों को खौफजदा किया जा रहा है, इनको डराया धमकाया जा रहा है, तभी ये पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, आपको क्या एलिमेंट ज़्यादा प्रीडोमिनेंट नज़र आ रहा है? देखिए, ये कहना तो बड़ा मुश्किल है इफ्तिखार शिराजी साहब कि कौन सा एलिमेंट प्रीडोमिनेंट है, लेकिन बहुत सारी चीजें पाकिस्तान की सियासी तारीख में अपने आप को बार बार दोहराती नजर आती हैं। 9 मई के वाकया से जिस तरह से हुमायूं साहब ने कहा कि आपने जैसे तय कर लिया है कि ये PTI का ही काम था, फिर किसका काम था? मतलब अगर लीडरान जरूरी नहीं है कि इसमें इन्वॉल्व हुए हों, लेकिन प्रोटेस्टर्स में क्या PTI के प्रोटेस्टर्स नहीं थे? क्या उसमें बहुत सारे पार्टी प्रेसिडेंट्स, उनकी वीडियोस भी सामने आई है कि किस तरह से उन्होंने कहा कहाँ जाना है, कहाँ नहीं करना है। तो ये तो बात अब कतई नजर एक सियासी गलती हुई है, वो गलती इतनी बड़ी हो जाएगी, हाथ से निकल जाएगी, मेरे ख्याल से जितनी जल्दी इसको मान लिया जाए उतना अच्छा भी होगा। अब आते हैं कि जबर से क्या किया जा रहा है। बहुत से लोग जबर से जा रहे हैं। आज शीरी मजारी साहिबा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इफ्तिखार शिराजी साहब, उन्होंने देखिए सिर्फ बड़े आराम से सिर्फ 2 बातें कही। एक, उन्होंने अपने फैमिली को, और दूसरा सेहत के हवाले से कहा। तो अब ये छोड़ने वाली कैटेगरीज जिन पे जबर है वो काफी लोग होंगे। जैसे एक तो हार्डकोर PTI मेंबर्स हैं जिन्होंने इसके अलावा और कोई बात नहीं की। फयाजुल हसन चौहान साहब, उन्होंने पूरी एक कथारसिस की कि उनके साथ क्या हुआ, कांटा लग गया, ये हो गया, वो हो गया, और उन्होंने अपने आप को पेश भी किया कि मैं अब दूसरी जमात में जाने के लिए तैयार हूं। उन्होंने कई लीडरान की तारीफें भी की, यानी आई एम अवेलेबल, प्लीज टेक मी। ये वो लोग, ये वो कैटेगरी है। तीसरी वो भी होगी इनमें, और इसमें कोई मजायका नहीं होगा कि अपने दौरे हुकूमत में they must have resorted to corrupt practices, और ऐसे में होता है कि आपको बताया जाता है कि झूठे केसेस नहीं, आपकी सही फाइल ओपन होकर दिखाई जाती है कि देखिए ये आपने किया था, हमें इल्म है, या तो आप इसको फेस करें या फिर पार्टी को छोड़ें। लेकिन इस सारे पैराहे में जो बात गलत है शिराजी साहब, वो एक है, वो ये चीज है कि आप किसी को जबर से PTI को छोड़ने को क्यों कहा जा रहा है। उनकी मर्जी है वो PTI में रहें या ना रहें। PTI को तोड़ करके क्या मकासद हासिल होंगे। और दूसरी बात यह कि अगर इन तमाम लोगों में से कोई भी शख्स है जिसने 9 मई के लिए प्लान किया, एग्जीक्यूट किया, इज पार्ट ऑफ द वायलेंट प्रोटेस्ट, जिसमें रेडियो पाकिस्तान पेशावर की बिल्डिंग को जलाया गया हो, जिना हाउस पर हमला हो, फैसलाबाद के ISI के दफ्तर के ऊपर हमला हो, या फिर इसी तरह की जो मिलिट्री तंसीबात हैं, तो प्लीज ट्राई दैम अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ द लैंड। ये कह देना कि आप माफी मांग लें और हम आपको छोड़ देते हैं, तो फिर वाकई हम सीरियस नहीं हैं। तो ये एक चीज है जिसके लिए हमें सोचना होगा कि जिन लोगों ने इसमें किसी भी तरह की इन्वॉल्वमेंट है, आप उनको प्लीज लॉ के मुताबिक जो है वो ट्रीट करें, लेकिन ये हरगिज ना करें कि आपको हम छोड़ देंगे, बसा मजम्मत करें और हम आपको माफ कर देते हैं। तो ये हमें देखना होगा। यकीनन ये बड़ा अहम सवाल है। नादिया, अब यहीं पे एक छोटा सा ब्रेक नाज़रीन लेते हैं। ब्रेक से जब वापस तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक से थोड़ा सा प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद। हुमायूं साहब, इनफैक्ट ये नुक्ता जो आपके सामने में रखने जा रहा हूँ, वो फयाज चौहान साहब ने बड़ी उसकी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस पर फोकस किया है। उनका ख्याल ये है कि इमरान खान साहब के करीब कुछ लोग थे कि जिन्होंने सियासत के अंदर तशद्दुद के एलिमेंट को एक तरह से अप्रिशिएट भी किया और ख़ान साहब को कॉयल भी किया कि ये वो तरीका है जिसके ज़रिए से
گول اچیو کیا جا سکتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کچھ نام بھی انہوں نے لیے, میں ان کو دہرانا نہیں چاہ رہا, بٹ آپ بھی جانتے ہیں جو ان کے قریب لوگ تھے, تو آپ کو لگتا ہے ایک تو بیانیہ ان کا جو تھا اور ساتھ میں جو ایک ایگریسونیس تشدد کا ایلیمنٹ آیا ہے, اس نے بھی کام خراب کیا ہے تحریک انصاف کے لیے؟ شرائی صاحب, ایک دو چیزیں آپ سے میں گزارش کروں گا. میں کسی جو ہمیں ساتھی چھوڑ رہے ہیں ان پہ کوئی تنقید نہیں کرنا چاہتا. آئی تھنک نادیہ نے صحیح کہا ہے کہ بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے, اس میں بہت سے قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک مثال شیریں مزاری صاحبہ کی ہے, وہ obviously ان کی سب کو معلوم تھا کہ صحت اتنی ٹھیک نہیں, ان کے خاوند بھی حال ہی میں دنیا سے رخصت ہوئے, اور obviously ان کے بچوں کا ایشو تھا, وہ ماں جیل میں تھی, اور کئی اور لوگ جن کے جینوئن ریزن ہوں گے. کسی نے کہا میں سیاست چھوڑتا ہوں. کامران صاحب, انفیکٹ اس وقت جو پی ٹی آئی کی جانب سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس سارے معاملے کو لے کے کمیشن ضرور بننا چاہیے. جس طرح کی پارلیمان میں تقاریر ہو رہی ہیں, ایک جماعت کو دہشت گرد تنظیم, ملک دشمن تنظیم. سر کل کو ہسٹری میں اس جماعت کو جس طرح لکھا جائے سر, فیئر ٹرائل کے تقاضے یہ کہتے نہیں ہیں کہ اگر یہ مطالبہ ہو رہا ہے کہ سارے معاملات کی تحقیقات کرنے کے بعد مقدمات چلائے جائیں, تو اس میں کیا حرج ہے سر؟ حکومت وقت کو چاہیے کہ کم از کم یہ تو اس مطالبے کو تو ماننا چاہیے. کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ مٹی ڈالنے والی بات ہے. کمیشن بنا کے دیکھیے, مقدمے درج ہو گئے, کچھ لوگ ایکوٹ ہو جائیں گے, کچھ کو کنوکشن ہو جائے گی. اگر تو اس پہ کسی جماعت میں پابندی تو نہیں لگ رہی ہے نا اس وجہ سے, تو اس پہ کمیشن کا کیا فائدہ ہوگا؟ کمیشن کیا کسی کو سزا دے سکتا ہے؟ کمیشن کی ریکمنڈیشن ہوگی نا. کمیشن کی ریکمنڈیشن کیا ہو سکتی ہے؟ کمیشن کی ریکمنڈیشن یہ ہو سکتی ہے کہ مسٹر ABCD جو ہے نا یہ انوالو ہے, EFGH جو ہے نا یہ انوالو نہیں ہے. ایٹ دی موسٹ یہی ہو سکتی ہے. اس کو گورنمنٹ میں کنسیڈر دی رپورٹ آف دی کمیشن, گورنمنٹ میں ڈسکارڈ اٹ. تو اگر وہ ڈسکارڈ کر دیتے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کو کنسیڈر کرتے ہیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس کا کام, یہ جو کمیشن والے معاملے ہوتے ہیں نا, یہ عام طور پہ یا پریشر ڈالنے کے لیے ہوتے ہیں, یا اس میں جو ہے نا وہ مٹی ڈالنے کے لیے ہوتے ہیں, اس معاملے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے وہ بڑے آڈیو لیک سے متعلق کمیشن ہو سر. پھر اس کا مطلب تو یہ کہ جو آڈیو لیکس پہ کمیشن بنا ہے یہ بھی ایک دباؤ ڈالنے کا ایک طریقہ ہے, اس سے بھی نکلنا کچھ نہیں ہے. کمیشن میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ کمیشن کو کوئی اس کی فائنڈنگ کا کوئی بائنڈنگ افیکٹ ہے؟ جب کوئی بائنڈنگ افیکٹ نہیں ہے, وہ زیادہ سے زیادہ ریکمنڈیشن دے سکتے ہیں. ریکمنڈیشن کو بھی جو ہے نا وہ پھر گورنمنٹ کے پارٹ پہ کہ گورنمنٹ کنسیڈر کر لے, گورنمنٹ نہ کنسیڈر کرے, گورنمنٹ اس کو ڈسکارڈ کر دے, اسکریپ کر دے, تو پھر کیا ہوگا؟ تو اتنی جو ایکسرسائز ہوگی اس کا الٹیمیٹلی جو ہے نا وہ کوئی نتیجہ جو ہے وہ پھر کوئی ایسا نکلتا نہیں ہے. اب اس معاملے کے 9 اور 10 مئی والے جو معاملہ تھا, یہ انتہائی خراب معاملہ تھا. اس طرح سے کبھی اس ملک میں ہوا نہیں تھا. مگر اب جو اس کے مقدمے جو درج ہوئے ہیں, اس میں جن لوگوں کو امپلیکیٹ کیا کوئی ایویڈنس ہے, وہ اس کی سزا ہو جائے گی. جن کی ایویڈنس نہیں ہے وہ ایکوٹ ہو جائیں گے. کمیشن فار واٹ؟ فیئر انف, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اگر تحریک انصاف کے پاس کچھ ایسے حقائق ہیں کہ جن سے لگتا ہے کہ سازش کہیں اور ہوئی ہے, تو وہ عدالتوں میں پیش کر کے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر سکتے ہیں. مجھے ایک چھوٹی سی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. نادیہ, آپ ہی کی طرف آؤں گا. انفیکٹ جو بات میں ہمایوں صاحب سے بھی پوچھی, آپ سے بھی وہی سوال. خان صاحب کا جو بیانیہ, اور پھر جس طرح فیاض چوہان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ پارٹی میں تھے کہ جو سیاست میں بہرحال تشدد کو ایک طرح سے پروموٹ کر رہے تھے, خان صاحب کو قائل کر رہے تھے کہ یہی طریقہ مار دھاڑ کریں گے تو گول اچیو کریں گے, ورنہ نہیں ہو سکتا. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ آج ہوا ہے, اس طرح کی پالیسیز اور جو بیانیہ ہے اس کا شاخسانہ ہے, کیا کہیں گی؟ بالکل اسی کا ہے. اور دیکھیں, اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست تمام جماعتیں کر چکی ہیں, اور تمام جماعتوں نے اس کا خمیازہ بھی بھگتا ہے. آپ میمو گیٹ دیکھ لیجئے, آپ ڈان لیکس دیکھ لیجئے, لیکن پی ٹی آئی نے جو کیا اس کی نظیر نہیں ہے. اور ان کے ارد گرد کے لوگوں نے ان کو ایڈوائز کیا ہو یا کس نے کیا ہو, لیکن بہرحال خان صاحب کے تواتر سے ایسے کئی بیانات ہیں جس میں انہوں نے
डायरेक्टली तो ज़ाहिर है नहीं कहा कि जाकर इस पर हमला कर दो, लेकिन उसकी जो कॉनोटेशन है और उनके फॉलोअर्स आप जानते हैं कि यूथ बल जो है वो बहुत यूथ है जो उनको फॉलो करती है। फिर जो स्ट्रैटेजी है उनकी जिसमें उन्होंने सोशल मीडिया को लिया हुआ है, स्पेशली टिकटॉकर्स को यूज किया हुआ है। तो आप देखें ना, देखने वाले कौन है, जिनका जो लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग है वो मेरे ख्याल से इतने ज्यादा एजुकेटेड नहीं है, और पूरे पाकिस्तान में आपने हमारा लिटरेसी का हाल तो देखा हुआ ही है। तो कोई भी ऐसा जुमला जिससे लगे कि छोड़ना नहीं है, देख लेंगे हमने एक एक का नाम रखा हुआ है, हम जब आएंगे तो हम इसको भी छोड़ लेंगे, कितनी सारी ऐसी चीजें हैं। कई जगह तो उन्होंने ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल किया है कि जिससे लगता है कि बस गिरबान से आप लोगों ने पकड़ लेना है। तो एक तो ये चीज उन्होंने बहुत प्ले आउट किया है, दूसरा खुद खान साहब बिलीव करते हैं, और कई जगह ये ऑन रिकॉर्ड बात है कि जितना आपने असॉल्ट करना है एस्टैब्लिशमेंट पर उतना वो रिट्रीट करेगी। अब ये फैजियाबी उनको कहाँ से मिली ये तो वही बता सकते हैं हमको, लेकिन ये वही शाखसाना है कि किसी ने उनको देखिए, मैं कहती हूँ हर सियासतदान एक गलती करता है, या हर वो शख्स जो बहुत उरूज पे जाता है उससे बहुत ही एक गलती हो जाती है जो बड़ी सीरियस गलती होती है। खान साहब से ये गलती हुई है। मैं नहीं मानती कि किसी ने प्रोटेस्ट को नहीं प्लान आउट किया था। देखिए, महमूद मौलवी साहब से आप बिल्कुल इख्तिलाफ कर लीजिएगा कि जी वो पार्टी छोड़कर चले गए हैं और अब ऐसी बातें करें, लेकिन उनसे जब हमने पूछा था अपने ही प्रोग्राम में कि मुझे ये बताइए कि आप प्रोटेस्ट के दिन कहाँ थे, आई एम गोइंग टू आस्क हुमायूं आल्सो वेयर वाज ही, वो तो नहीं, मैं नहीं समझती कि हुमायूं या महमूद मौलवी में से कोई ऐसा होगा जो वहां मौजूद था और कह रहा होगा कि आइए और इस पे हमला करें, बल्कि शायद अगर इनको पता भी होता तो ये लोग ना जाते। तो महमूद मौलवी साहब ने कहा कि हमारे जो डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट्स हैं या कराची का जो सदर है उनको वो प्लान मालूम था, और उन्होंने मैं नादिया जो नुक्ते आपने उठाया ना, मैं चाहूंगा थोड़ा सा हुमायूं साहब के सामने भी रखूं। हुमायूं साहब, अब बहरहाल तहरीक इंसाफ अब एक ट्रबल में तो है, अब इस सारी सूरत हाल में खान साहब के लिए क्या टेक अवे है, मतलब है कि अब आगे वे फॉरवर्ड है क्या तहरीक इंसाफ के लिए? मैं एक गुजारिश करूं जो नादिया फरमा रही थी अभी, देखिए मुझे पीटीआई में 5 साल हो गए हैं और मैं लाहौर की सियासत 35 साल से कर रहा हूँ। आधा से ज्यादा लाहौर है क्योंकि हल्के पहले बहुत बड़े होते थे जिससे मैं इलेक्शन लड़ के जीत चुका हूँ। मेरे से ज्यादा लाहौर में किसी पीटीआई के साथी की नहीं है सीनियरिटी। मुझसे ना कभी इमरान खान ने या पार्टी की मरकजी तंजीम ने या सेंट्रल पंजाब की तंजीम ने या लाहौर की तंजीम ने, हालांकि मैं पार्टी की कोर कमेटी का मेंबर हूं, मैं पार्टी के इलेक्शन सेल का कोऑर्डिनेटर हूं, आज तक ये बात कभी डिस्कस नहीं की कि हमने अगर इमरान खान कैद हुए तो हमने क्या करना है। एंड वेरी डेफिनेटली मैंने आपके प्रोग्राम के शुरू में कहा कि ये पार्टी 27 साल से तो आज तक इसने जलाओ घराओ तोड़ फोड़, और बिलखसूस देखिए पाकिस्तान की फौज जो है उसके बगैर पाकिस्तान का सर्वाइवल मुश्किल है। ना सिर्फ मैं, मेरी एक स्पेशल सिचुएशन है, मैं एक शहीद फौजी का बेटा हूं, बल्कि पूरे पाकिस्तान में कोई ये नहीं चाहता, पीटीआई में कोई ये नहीं चाहता। इमरान खान साहब ने कई मर्तबा ये बात दोहराई है। तो मैं आपको ये ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूं कि मेरे साथ इस तरह का किसी किस्म का कोई प्लान डिस्कस नहीं किया गया। इसके बाद अब आप वे फॉरवर्ड की बात करते हैं। देखिए, इस मुल्क में इंसाफ होना चाहिए, और हमने पहले दिन से ये कहा है कि हमारी पार्टी या हमारी पार्टी का कोई फर्द अगर गलती में है, उससे कोई लाकानूनियत हुई है, तो लॉ ऑफ द लैंड है, उस पर अप्लाई करना चाहिए और हम आपकी मदद करेंगे। अब जहां तक पार्टियों को तोड़ने या पार्टियों को बैन करने की बात है, एएनपी 1975 में बैन हो गई थी, एनएपी होती थी, आज एएनपी मौजूद है, बीच में उनकी केपी में इक़्तिदार भी रहा। आपने बिजनजोस को और इसी नैब के चक्कर में मरीज को और अताउल्ला मेंगल सारों को बैन कर दिया, और वो बलोचिस्तान आज तक नहीं संभला। तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं पार्टियों को खत्म करने के, मैंने आपके प्रोग्राम के शुरू में कहा, इससे पार्टियां खत्म नहीं होती, बैन करने से पार्टियां खत्म नहीं होती। तारीख भी यही कहती है। हमारे साहब एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे कहा है, एक छोटे के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे, कामरान साहब के सामने ये नुक्ता भी रखेंगे, और साथ में जो गुफ्तगू की बात हो रही है बार बार कि आप गुफ्तगू के रास्ते अभी भी खुले हैं कि नहीं, छोटी सी ब्रेक के बाद।
پروگرام میں بھی ایک بار پھر خوش آمدید. کوئکلی کیونکہ وقت بڑا کم رہ گیا تو کامران صاحب فرسٹ آپ سے کہ یہ اب سچویشن سر وائنڈ اپ کیسے کرے گی؟ بہت سارے کچھ آئینی سوالات بھی ہیں, ان کے جوابات بھی چاہیے. کیا ہوگا فیوچر منظرنامہ کو بتائیے سر. دیکھیے فیوچر کے بارے میں تو کوئی ایسی بات یہ غیب کا علم ہوگا, کوئی کہہ نہیں سکتے, اندازے لگ سکتے کہ یہ ہوگا, مگر یہ بات جو کچھ آج ہو رہا ہے کیا ماضی میں نہیں ہوا؟ عمران خان صاحب کے دور میں جو ہے نا JUI کے ٹکڑے نہیں کیے گئے, ہمارے سے جو ہے نا وہ ساتھی جو ہے نا وہ الگ نہیں ہوئے, کس نے کیے؟ ظاہر ہے عمران خان صاحب کی ایما پہ ہوئے. ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا میں جو سابق امیر تھے ان کو اور جو جنرل سیکرٹری تھے ان کو جو ہے نا الگ کیا گیا. بڑی اہم چیزیں ہوتی ہیں. ہمارے جو بلوچستان میں جو سابق امیر تھے ان کو, اور بڑے ہمارے ایک سینیٹر صاحب MNA صاحب بڑے ایکٹیو آدمی تھے, اور مرکزی لیول سر آج ہم ان کو کنڈیم کر رہے ہیں نا سر, ان کو کنڈیم کر رہے ہیں آج ہم. ہاں دیکھیے بات یہ ہے نا کہ یہ ابھی ہمارے صاحب جو ہے نا بات کر رہے تھے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے نا بڑی چھوٹی سی کتاب ہے, اس کو لوگ نہیں سمجھتے. یہ سمجھنے کی بات نہیں ہوتی ہے, اس کی عزت کرنے کی بات ہوتی ہے. اور عزت کرنے کی جو بات ہے نا وہ اس کتاب کی, وہ عزت جو ہے نا وہ کسی نے بھی نہیں کی. اس سے پہلے 75 سالوں میں جس میں سارے لوگ شامل ہیں, جس میں حکمران بھی شامل ہیں, اور جس میں جو ہے نا وہ ادھر ادھر سے دائیں بائیں سے سارے کے سارے لوگ ہیں, کسی نے کہا سب جی ہمایوں صاحب یور ٹیک سر, کیونکہ وقت بڑا کم ہے. وہ کہہ رہے ہیں کسی نے بھی اس کو اہمیت نہیں دی, آپ کس کے لگ؟ جی فرار صاحب کیا سوال ہے؟ مطلب وہ کہہ رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کو تو کسی نے اہمیت نہیں, آج آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو کوئی اہمیت نہیں دے رہا, ماضی میں سب نے ایسے کیا جو آج کچھ ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ مستقبل میں بھی ایسا ہو. میرا یہ خیال ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہمیں چلنا چاہیے. عدالتیں موجود ہیں اس ملک میں, کوئی ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ابھی میجر نہیں ہے. آئی تھنک ہم غلط پریسیڈنسز نہ قائم کریں ابھی, بیکاز یہ جو حکومتیں ابھی بیٹھی ہوئی ہیں یہ جو غلط پریسیڈنٹ سیٹ کریں گی وہ انہی کے خلاف مستقبل میں استعمال ہو سکتا ہے. یہ چیز اپنے ذہن میں رکھیے. وی شوڈ بی ویری کیئرفل. اگر آپ ابھی کہیں گے کہ 90 ڈے کی کوئی اہمیت نہیں ہے تو اور ٹرم آف پارلیمنٹ بھی بڑھائی جا سکتی ہے, تو یہ ایک دفعہ پریسیڈنٹ بن گیا تو ساری عمر ان پارٹیوں کی حکومت تو نہیں رہنی. یہ چیز ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے. یقیناً یہی لگ رہا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ آگے منظرنامہ کیا بنتا ہے. مہمانوں کے شکریہ کے ساتھ آج کا شام کرتے اجازت دیجیے. خدا حافظ.